अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज ज़्यादातर सबका फोकस था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ, क्योंकि यहाँ पर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का था पहला दिन, और पहले ही दिन उन्होंने बड़े तारीख साज काम किए हैं। और मैं ख़ुद भी चाहती थी कि मैं उसके ऊपर डिटेल आपको सारा आगाह भी करूं और उसके ऊपर मुख्तलिफ जो वर्जन्स हैं वो भी आपके सामने रखूं। क्या उसमें अच्छी बातें थी, क्या अच्छी बातें नहीं थी, और जो एक अहम केस की समाअत हुई है जिसको सारे पाकिस्तान ने लाइव देखा टीवी के ऊपर, तो उस केस की समाअत से क्या नज़र आया, मेरी क्या ऑब्जर्वेशंस थी, तो ये सब मैंने आपके साथ आज के वीलॉग में डिस्कस करना था। लेकिन दोपहर में जो बच्चे की अम्मार के हवाले से ख़बर आई तो उसकी वजह से दिल इतना बुझ भी गया, और बस आप समझ लें कि मैं कुछ जज्बात पे उस तरह से फिर काबू नहीं रख पाई, और फिर सारा जो मेरी बातचीत थी उसका रुख उसी तरफ हो गया। बहुत ही अफसोसनाक ख़बर थी जिसने अंदर तक हिला के रख दिया, और स्टिल मतलब उसकी जो तकलीफ़ है वो मेरे अंदर मौजूद है। बहुत दिल परेशान है और उदास है अम्मार के लिए। अल्लाह ताला उस बच्चे के लिए आगे की सब मंजिलें आसान करे, और वो तो एक जन्नत का मासूम फूल है, तो इंशाअल्लाह जन्नत में हंसता मुस्कुराता होगा। यहाँ तो इस दुनिया के जो तकलीफ़ें और अजाब हैं उसने उस मासूम फूल को झुलसा दिया था। बहरहाल इससे जुड़ी एक अहम खबर अब ये है कि जो उसके वालिद हैं मियाँ इबाद फारूक साहब, उनको इजाज़त मिल गई है कि वो बच्चे के जनाजे में शिरकत कर सकते हैं। तो इतना तो कम अज़ कम रहम खा लिया गया है, मरने के बाद ही सही, मासूम को कुचलने के बाद ही सही, कम अज़ कम इतना रहम तो आ ही गया है दिल में कि कम अज़ कम बच्चे को आखिरी दफ़ा बाप देख ले और उसको अपने हाथों से लहद में उतार दे। तो मियाँ इबाद फारूक साहब को ये दुखी मंजर दिखाने के लिए बहरहाल इजाज़त मिल गई है, और अब वो जनाजे में शिरकत कर सकेंगे। मिलिट्री कोर्ट्स में उनका जी मुकदमा चलना है, तो लिहाजा मिलिट्री की वो तहवील में है। मिलिट्री की तहवील में जब कोई होता है तो कोई पता नहीं होता कि वो किधर है, और उससे ना मुलाकात हो पा रही होती है और ना उसकी अहल खाना से मुलाकात हो पा रही होती है। इससे मुतालिक एक मुकदमा भी सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है जिसके ऊपर अभी तक फैसला नहीं हो सका, और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, साबिक चीफ जस्टिस साहब ने इसके ऊपर वाज़ेह हिदायत ये ज़रूर जारी कर दी थी कि जो लोग भी मिलिट्री की तहवील में हैं उनकी अहल खाना से मुलाकात करवाई जाए, उनका बंदोबस्त करवाया जाए, और उनके जो इंसानी हुकूक हैं उनका ख्याल रखा जाए। लेकिन बाकी अमल दरामद जिस तरह नहीं हुए फैसलों पर, इस फैसले पर भी अमल दरामद नहीं हुआ और ना वो करवा सके। तो बहरहाल मिलिट्री कोर्ट का मुकदमा भी अभी किसी तरफ नहीं लगा है, उस पर भी कोई नतीजा नहीं आया है। और मेरी तो दरख्वास्त है नए काजी साहब से कि बराए मेहरबानी इस मुकदमे को भी अर्जेंट बुनियादों पर सुना जाए, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट्स का मामला एक तो बहुत ही आइन से मुतसादिम सा नज़र आता है, और दूसरी बात यह है कि इसमें जिस तरह से बुनियादी इंसानी हुकूक सलब होते नज़र आते हैं, और जिस तरह से महसूस होता है कि इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे क्योंकि एक ओपन ट्रायल नहीं होता, तो इस सूरत में इस निज़ाम इंसाफ पर बहुत सवाल उठते हैं। और ये वैसे भी एक मुतवाज़ी सा निज़ाम इंसाफ है जो आम जो हमारी सिविल कोर्ट्स हैं उसके मुतवाज़ी चल रहा है, तो इसका वैसे भी एक वजूद जो है वो क्वेश्चन ही है इसके ऊपर। तो बहरहाल वी होप कि जो काजी फायज ईसा साहब हैं वो इसके ऊपर जल्द ही कोई फ़ैसला लें। बहरहाल चूँकि मियाँ इबाद साहब मिलिट्री कोर्ट की तहवील में है, तो अब उनको लाया जाएगा जी बेटे के जनाजे में शिरकत के लिए, उन्हें इजाज़त मिल गई है इस चीज़ के लिए। तो वी होप कि ऐसा हो जाए, और हो सकता है जब तक आप ये वीलॉग देख रहे हों बच्चे की तदफीन भी मुकम्मल हो चुकी हो। बहुत तकलीफ़ दे, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे ये मामला, और इसके ऊपर जिसने जिसने जितना जितना कहा लिखा सब कम नज़र आता है, वो तमाम अल्फाज कम नज़र आते हैं। जवेरिया सिद्दीक़ साहिबा ने बड़ी सही बात की है कि हम बस वो कौम है बेटा कि जो सिर्फ जनाज़ों में शिरकत के लिए आते हैं। जनाजा शायद इस बच्चे का भी बहुत बड़ा हुआ हो, लेकिन अगेन वही बात है कि जब तक कोई ज़िंदा होता है उसके लिए इंसाफ की आवाज़ बुलंद करनी होती है, तो हम सब लोग मुर्दा हो जाते हैं, मुर्दे बने होते हैं, मुर्दों की कौम लग रही होती है कि कोई नहीं निकलता है, कोई आवाज़ बुलंद नहीं करता है, और फिर जब कोई मर जाता है तो फिर हम जनाजों को कंधे देने के लिए आ जाते हैं। तो ये हमारी हकीकत है, और इसी हकीकत का फ़ायदा उठा रहे हैं ताकतवर कि ये कमज़ोर और मुर्दा लोग हैं, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इनके ऊपर जितना मर्जी जुल्म कर लो। आज अम्मार मर गया है, उसका एक इबाद का बच्चा मर गया है, कल किसी और बच्चे की भी बारी हो सकती है। तो यू नेवर नो, क्योंकि जब आप एक दफ़ा हाथ नहीं रोकते तो फिर आगे कितनी दफ़ा ये हाथ बढ़ेगा आप नहीं जानते। तो बहरहाल इस अफसरदा सी खबर के बाद अब मैं ज़रा आ जाती हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ। यहाँ पर एक तारीख रकम हुई है जी
تاریخ رقم ہوئی ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار کوئی عدالتی کارروائی براہ راست ٹیلی ویژن پر نشر کی گئی ہے، اور جو سپریم کورٹ میں اہم مقدمہ تھا جس میں آپ کو معلوم ہے کہ رولز اور ریگولیشن سے متعلق ہے، پروسیجر ایکٹ ہے، اس کے اوپر جو اس کا آج سماعت ہونی تھی، اور اس کے لیے کل ہی یہ بات طے تھی کہ یہ فل کورٹ تشکیل دے دیا گیا تھا اور فل کورٹ ہی آج بیٹھا، اگرچہ اس بات کا بھی خدشہ موجود تھا کہ کچھ جج صاحبان کہیں معذرت نہ کر لیں، لیکن اچھی بات ہے کہ ایسا نہیں ہوا۔ تمام جج صاحبان نے بیٹھ کر یہ مقدمہ سنا، اور اس مقدمے کی جو ساری کارروائی تھی، جو سماعت کا احوال تھا، وہ سارے پاکستان دیکھ سکتا ہے کیونکہ وہ اب ریکارڈ کا حصہ ہے، لائیو اس کو نشر کیا گیا۔ اپنی لحاظ سے یہ ایک منفرد فیصلہ تھا، اس میں کچھ اچھی باتیں بھی ہیں، کچھ بری باتیں بھی ہیں۔ پہلے میں آپ کے سامنے کچھ اچھی باتیں رکھ دیتی ہوں۔ اچھی بات یہ ہے کہ جب آپ کی ایک لائیو ٹیلی کاسٹ جاتی ہے تو کوئی بھی شخص اس سے براہ راست دیکھ سکتا ہے، اپنے طور پہ جج کر سکتا ہے کہ مقدمے کی کارروائی کیسے آگے بڑھ رہی ہے، شفاف ہے، غیر شفاف ہے، کیا اس کے اوپر جو مقدمے کے تمام پہلو ہیں ان کا احاطہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، فیئر ٹرائل ملا ہے یا نہیں ملا، تو آپ اپنے طور پر بھی ایک جج کر سکتے ہیں اس کو۔ تو یہ ایک بہت اس لحاظ سے خوش آئند سی بات ہے۔ بہت سارے ممالک میں، دیگر ممالک میں بھی سپریم کورٹ کی مختلف کارروائیاں لائیو دکھائی جاتی ہیں، تو یہ پاکستان میں اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا۔ تو چیف جسٹس صاحب نے یہ ایک بڑا ایکشن لیا ہے اور بڑا فیصلہ کیا، اور چیف جسٹس صاحب کے ایکشن پر عمل درآمد بھی ہوا۔ آج براہ راست کوریج کی گئی اور اس کے لیے اچھے انتظامات تھے، کہنا پڑے گا۔ پی ٹی وی نے لائیو ٹیلی کاسٹ جو کی اس کے لیے اچھے انتظامات تھے۔ اس کے علاوہ اس میں جو ایک پازیٹیو چیز ہے کہ ایک سینس آف رسپانسبلٹی رہتی ہے سب کے اوپر۔ سب کو معلوم ہے کہ اب پوری قوم دیکھ رہی ہے، اور جب پوری قوم دیکھ رہی ہے تو پھر سب جو بھی بات کریں گے، کچھ بھی کہیں گے، تو اس کو وہ احتیاط سے کریں گے اور اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہیں گے کہ اس کو پوری ذمہ داری لینی پڑے گی۔ تو یہ ایک بہت اس لحاظ سے بھی خوش آئند بات ہے۔ اور تیسری بات یہ بھی ہے کہ جب لوگوں کا پیسہ لگتا ہے، ٹیکس پیئر کا پیسہ لگتا ہے، تو وہ بھی دیکھیں کہ ان کے مقدمات جو ہیں وہ کیا صحیح طور پر سنے جا رہے ہیں، ان کو انصاف صحیح طور پہ مل رہا ہے، یا پھر یہ پیسے ان کا صرف ریاست پاکستان ضائع ہی کر رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے ان کچھ حوالوں سے تو یہ ایک بہت ہی منفرد فیصلہ اور اچھا فیصلہ ہے، خوش آئند فیصلہ ہے کہ دکھایا گیا ہے۔ لیکن اس کے بہت سے نیگیٹو پہلو ہیں۔ نیگیٹو پہلو کیا ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ نیگیٹو پہلو پہلا تو یہ ہے کہ اس سے ایک تاثر یہ جاتا ہے کہ یہ ذاتی تشہیر اور نمود و نمائش کا ایک ذریعہ بن گیا، کیونکہ بہت سارے لوگ جو عام لوگ ہیں وہ تو انگریزی سے نابلد ہیں، وہ جو قانونی اصطلاحات ہیں ان سے بھی نابلد ہیں، یعنی عام طور پر جو قانون کی اصلاحات ہیں وہ عام جو کوئی بھی ایون پڑھا لکھا شخص بھی ہے وہ شاید اس طرح سے نہیں سمجھ پاتا، اس کی ٹرمینالوجی بڑی مختلف ہوتی ہے، جو الفاظ ہوتے ہیں بڑے مختلف ہوتے ہیں۔ تو یہ جو پروسیڈنگ ہے، یہ ایون اگر اردو میں بھی ہو تو اس کو ایک عام بندے کے لیے سمجھنا مشکل ہے، تو پھر انگلش میں تو بالکل ہی بہت لمیٹڈ ہی آپ کی آڈینس رہ جاتی ہے جو صرف اس کو سنتی ہے۔ اور اگرچہ پاکستان کی قومی زبان اردو ہے اور یہ ڈکلیئرڈ ہے خود سپریم کورٹ سے، لیکن ساری کارروائی زیادہ تر اس کی انگلش میں ہی ہوتی ہے۔ تو ایک تو اس میں نیگیٹو بات یہ کہ انگلش میں کارروائی ہے تو کون دیکھے گا، کتنا لوگوں کا انٹرسٹ ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو مقدمہ بھی زیر سماعت تھا وہ بھی کوئی ایسا سیدھا پبلک انٹرسٹ کا کیس نہیں تھا۔ میں اس لیے اس کو یہ پبلک انٹرسٹ کا کیس نہیں کہوں کہ رولز اینڈ ریگولیشنز کے سپریم کورٹ کیسے چلے گی، کس کے چیف جسٹس کے کتنے اختیارات ہوں گے، بینچ کیسے بنیں گے، اور کس طرح کے مقدمات کے اوپر سو موٹو لیا جا سکتا ہے، اور کس طرح کے مقدمات کے اوپر اپیل کا حق ہوگا، یہ سارے معاملات ہیں جو اس کیس میں ڈسکس ہو رہے ہیں۔ تو اس سے کوئی عام آدمی کی اتنی دلچسپی نہیں ہے اور نہ اس کو کوئی اتنا واسطہ پڑتا ہے ان چیزوں کا۔ تو میرا نہیں خیال ہے کہ یہ ایک ایسا مقدمہ ہے کہ جس کے لیے تمام لوگ جو ہیں وہ ٹی وی لگا کے بیٹھ جائیں اور دیکھیں۔ البتہ میڈیا کے لیے کافی اس میں منجن مل جاتا ہے ڈسکشن کے لیے، کیونکہ ہمارے جو رپورٹرز ہیں، ہمارے جو تجزیہ کار ہیں، جو ہمارے سیاستدان ہیں، سب کی یہ فیوریٹ ہابی ہے کہ ججز کے ریمارکس کے اوپر، ان کی گفتگو کے اوپر، ان کے جیسچرز کے اوپر گفتگو کی جائے، انہیں متنازع بھی بناتے ہیں، اپنے مطلب کہ اس کی تشریح بھی کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی بھی جج پاکستان کی تاریخ کا مشکل ہی ہے کہ وہ کبھی غیر متنازع رہا ہوا، ہر جج کسی نہ کسی حوالے سے ہم متنازع بنا دیتے ہیں، اس کے اوپر اس قسم کی ڈسکشن ہوتی ہے۔ تو اس لائیو کوریج سے تو آپ نے باقاعدہ ایک اور موقع فراہم کر دیا ہے کہ جو جس کے منہ میں جیسا آئے گا وہ کمنٹ کرے گا، تنقید کرے گا، اچھا کہے گا، برا کہے گا، اور ایک نیا محاذ کھل جائے گا سارا سپریم کورٹ کے خلاف۔ پہلے ہی ہمارے ججز کافی زیادہ انڈر پریشر ہوتے ہیں، اور سوشل میڈیا اور میڈیا پر جو تنقید ہوتی ہے، جو تبصرے تجزیے ہوتے ہیں، ان کو وہ کافی زیادہ اپنے اوپر ایسا لگتا ہے کہ وہ
इन्फ्लुएंस उसका लेते हैं। तो जज का काम तो ये है कि वो बिल्कुल अपने आप को बाहर की दुनिया से कट ऑफ कर ले और सिर्फ दलाइल की बुनियाद के ऊपर, कानूनी निकात के ऊपर फैसला करे, शवाहिद की बुनियाद के ऊपर, ना कि वो ये सोचे कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा, इम्पैक्ट क्या नहीं होगा। लेकिन जब आप बराह रास्त ये चीज़ें नशर कर रहे होंगे तो जाहिर सी बात है उसका बराह रास्त एक फीडबैक भी आ रहा होगा और वो कहीं ना कहीं, जज साहब भी आखिर इंसान ही होते हैं, कहीं ना कहीं उन्हें मुतासिर भी करेगा बैक ऑफ द माइंड। तो मेरे ख्याल से ये आपने एक खुला महाज फ्राहम कर दिया है। पाकिस्तान के जो एक माहौल है और जो यहाँ पर एक यानी आप कह लें इज्तिमाई शऊर है, वो इस लेवल का भी नहीं है कि लोगों को अपनी हुदूद व क़यूद का पता हो या उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो कि उन्होंने कितनी बात करनी है और कितनी बात में वो जजेस के ऊपर कहाँ तक कीचड़ उछाल सकते हैं। अभी मैं लास्टली देख रही थी कि सलीम साफ़ी साहब के प्रोग्राम में क्या हालात वाक़यात थे और साबिक चीफ जस्टिस के साथ किस तरह बदतमीज़ी की जा रही थी, उनकी तौहीन की जा रही थी। सारे लाइक माइंडेड वो बैठ के जो कोर्ट रिपोर्टर्स अपने आप को कहते हैं और कोर्ट रिपोर्टर्स कम और नून लीग के आलाकार ज़्यादा लगते हैं। तो ये जो सारी चीज़ है, ये मेरा नहीं ख्याल है कि कोई हौसला अफजा है। इस तरह तो आप मुनसिफ के ऊपर इतना प्रेशर डाल देंगे कि वो बेचारा फिर क्या फ़ैसला करेगा, वो तो इसी तरफ ही परेशान रहेगा कि इसके ऊपर क्या रिएक्शन आएगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा आपने ओपन स्पेस दे दी है लोगों को बात करने की। जिनको समझ है कानून की वो भी बोलेंगे मेरे जैसे, और जिनको नहीं है मेरे जैसे, जिनको नहीं है समझ कानून की वो भी बोलेंगे। तो ऐसी ये कुछ सूरत हाल जो है वो आपने बना दी है। तीसरा, इसमें जो आज की कार्रवाई रही उसमें मुझे 2-3 चीज़ें जो मेरी ऑब्जर्वेशन में आई, अब चूँकि अब ओपन हुई है तो फिर ज़ाहिर अब बर्दाश्त भी करना पड़ेगा। सुने भाई जो अब हमारी ऑब्जर्वेशन है, तो पहली तो उसमें यह है कि मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा इसमें हर जज अपने तौर पर ख़ुद को प्रोमिनेंट करने और ऐसा लग रहा था कि डोमिनेट करने की ख्वाहिश कोई रख रहा है। हर कोई लग रहा था कि जजेस खुद ही सवाल कर रहे हैं, खुद ही जवाब दे रहे हैं, खुद ही मुनसिफ हैं और बाकी तो सब बस एज ऑडियंस बैठे हुए हैं और वकील तक को इवन बोलने नहीं दिया जा रहा था। बेतहाशा सवाल किए जा रहे थे। भाई आप वकील को आर्ग्यूमेंट तो कंप्लीट करने दें, उसको अपना मुकदमे का एक पूरा इस्टेब्लिश तो करने दें कि उसका मुकदमा है क्या। लेकिन धड़ाधड़ सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल, सो मैनी काउंटर क्वेश्चंस और फिर इधर से क्रॉस टॉक, उधर से क्रॉस टॉक, और वो बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा था कि एक अजीब सा माहौल लग रहा था जैसे जजेस आपस में ही लड़ पड़े हैं। तो ये मुझे तो तासुर मिला। इससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि फिर क्या हाल होता होगा कोर्ट्स के अंदर कि जब अभी तो ये सबको मालूम था कि लाइव जारी है सारी ट्रांसमिशन, तो जब नहीं होता होगा मालूम तो तब क्या सिचुएशन होती होगी। जिस तरह से ओपन एक डिबेट छिड़ी पड़ी थी, तो बजाय इसके कि जो आपकी मुआवनत के लिए वकील वहाँ मौजूद है ना, आप बोलने दें, उन्हें आर्ग्यूमेंट्स देने दें, लग रहा था कि ये खुद ही बरसरे पे कार हैं और खुद ही वकील बने हुए हैं सारे जज साहब। चीफ जस्टिस साहब तो ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा था कि आउटस्पोकन हैं और बहुत ज़्यादा गुफ्तगू कर रहे थे और एक दो जगह पर तो उन्होंने काफ़ी ब्लंटली बातें की हैं। कुछ अच्छी बातें भी उन्होंने की कि जी मैं खुद इख्तियारात नहीं अपने पास सारे रखना चाहता, और बिल्कुल उन्होंने कहा कि इख्तियारात डिवाइड होने चाहिए। एक मौके पे तो उन्होंने ये तक कहा कि देखें जी आप कोई लगा देते हैं पिटिशन और उस पर नंबर भी लग जाता है, मैं नहीं फिक्स करता समाअत के लिए, मेरी मर्जी, तो फिर मेरा तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मुझे तो कोई चैलेंज नहीं कर सकता, मेरी मर्जी, मैं नहीं समाअत करता केस की। तो फिर इसके ऊपर एकदम थोड़ी सी खामोशी भी छा गई कोर्ट रूम में। लेकिन बेसिकली उनका मकसद ये था इस बात से इस्टेब्लिश करने का कि भाई किसी के पास भी लामहदूद इख्तियार नहीं होना चाहिए कि भाई अपने चीफ जस्टिस की मर्जी है जी, उसका दिल करेगा तो केस लगेगा, नहीं दिल करेगा तो केस नहीं लगेगा। तो हर चीज़ के ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। तो इस लिहाज से ये पॉइंट तो ठीक है। अगर आप मेरे पिछले व्लॉग्स निकाल के देखें तो मैंने उस वक्त भी ये बात की थी कि जो ये अमेंडमेंट्स की गई हैं प्रोसीजर एक्ट्स में, इसमें काफ़ी चीज़ें अच्छी हैं, अमेंडमेंट्स अच्छी हैं, लेकिन उस वक्त की जो हुकूमत ने जिस वक्त वो की और जिस मकसद के लिए की वो बदनीयती शामिल थी। वरना ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो कंट्रोवर्शियल ही हों, कुछ चीज़ों पे बिल्कुल मज़ीद बात हो सकती है, कुछ चीज़ें बिल्कुल अच्छी भी हैं। तो ये इख्तियारात का तयन होना या चेक एंड बैलेंस होना, इसमें कोई बुराई नहीं है। बिल्कुल किसी के पास भी कोई आमरीत तो है नहीं है कि किसी को भी आप लामहदूद इख्तियारात दे दें। तो चीफ जस्टिस साहब की ये बात बिल्कुल ठीक थी, लेकिन बहुत सारे मौक़ों पर बहुत ज़्यादा वो मुझे लगा कि डोमिनेट करने की भी कोशिश कर रहे हैं और उस तरह से काफ़ी ज़्यादा उन्होंने इन्फ्लुएंस करने की भी कोशिश की मुख्तलिफ जगहों पर जो यानी आर्गूमेंट्स हैं उनको। इसके बाद फिर आज की सारी समाज काफ़ी घंटों पर मुहित रही। इसमें ख़ास तौर पर इम्प्रेस किया जनाब मुनीब अख्तर साहब ने, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने, जिन्होंने बड़े लॉजिकल क्वेश्चन रेज किए। अतर मिनल्ला साहब का भी मैं नाम लूँगी। इन चारों जज साहिबा ने अच्छे क्वेश्चंस किए, लॉजिकल क्वेश्चंस किए, कानूनी निकात की बात की,
اور میں حیران تھی کہ بہت سارے ہمارے سینئر کورٹ رپورٹر کس طرح منیب اختر صاحب اور اعجاز الاحسن صاحب پہ کتنی بے تکی تنقید کرتے تھے، لیکن مجھے تو آج ان کی ذہانت نے قائل کیا ہے اور مجھے لگا کہ وہ بڑے کمپٹنٹ جج صاحبان ہیں. تو بہت زبردست ان کی طرف سے پوائنٹ ریز ہوئے، وہ قانونی تھے. دیکھیے ان کی بحث قانونی تھی، یہ نہیں تھا کہ کچھ جذباتی ڈائلاگ بازی چل رہی ہے، بلکہ قانونی نکات پہ وہ بات کر رہے تھے اور تحمل سے سن بھی رہے تھے. تو ان 4 جج صاحبان نے بڑے لاجیکل کویشچنز اٹھائے کہ بھئی کیسے اگر فل کورٹ ہی کوئی فیصلہ دے دے گی تو اپیل کیسے اس کے خلاف ہوگی. پھر جو سو موٹو کے حوالے سے بھی بات ہو رہی تھی، اس کے اوپر بھی انہوں نے بڑے ریلیونٹ کویشچنز اٹھائے. پھر جو آخر میں یہ تھا کہ چونکہ اس کے اوپر سٹے ہے تو یہ بھی سوال بڑا ریلیونٹ تھا کہ جو اس سے پہلے فیصلے آ چکے ہیں پھر ان کا مستقبل کیا ہوگا جب تک سے سٹے دیا گیا تھا اس وقت سے حساب لگایا جائے. تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے پھر اس پر یہ سوال کیا بھی. عائشہ ملک صاحبہ نے یہ پوائنٹ اٹھایا جس پہ چیف جسٹس نے ان کو داد بھی دی کہ یہ بالکل بڑا اہم سوال ہے. تو یہ سوال اپنی جگہ بھی ایگزسٹ کرتا ہے کیونکہ اس سے پھر جڑا ہے آگے نیب ترمیم کا کیس بھی جس پر ابھی فیصلہ حال ہی میں آیا. تو اگر اس طرح کی کوئی بات سامنے آتی ہے کہ جی ان پہ بھی اثر ہوگا جو فیصلے آ چکے ہیں تو پھر وہ کافی زیادہ گڑبڑ بھی ہو سکتی ہے ان کیسز کے اوپر بھی جس پہ سابق چیف جسٹس فیصلے سنا کے جا چکے ہیں. اس کے علاوہ میں اس میں یہ بھی ایک بات کر دوں کہ ایک موقع پر بڑی دلچسپ صورتحال ہوئی کہ جب اس کو وائنڈ اپ کر رہے تھے تو اس میں پھر فوری طور پر کیس کا جو سٹے تھا تو نہیں ہٹایا گیا، لیکن ایک بات طے کی گئی کہ آئندہ کے لیے جو ججز بینچز بنائیں تو اس میں جو چیف جسٹس ہیں ہول اینڈ سول وہ نہ بنائیں بلکہ جو ساتھی سینئر ججز ہیں ان کے ساتھ بھی مشاورت کر لی جائے. تو اس سلسلے میں پھر انہوں نے ایون جو جسٹس سردار طارق مسعود صاحب ہیں اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں ان کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے، ان سے انہوں نے پوچھا بھی کہ آپ لوگوں کا کیا خیال ہے، آپ کو کوئی اس پر اعتراض تو نہیں ہے. طارق مسعود صاحب نے بھی ان کو بالکل اس پر سیکنڈ کیا اور جو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب ہیں انہوں نے اس کے اوپر بڑے دلچسپ ریمارکس دیے. اور جب انہوں نے چیف جسٹس صاحب نے ان سے یہ سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ، یعنی مجھے کوئی اعتراض نہیں، ایبسلیوٹلی ناٹ. تو اس کے اوپر ایک اسمائل سی بھی ان کے چہرے کے اوپر آ گئی. تو یہ ایبسلیوٹلی ناٹ جو ٹرم ہے بیسکلی اب عمران خان صاحب کی ساتھ منسوب ہو چکی ہے، بلکہ میں یہ کہوں کاپی رائٹ ان کے ہیں تو غلط نہ ہوگا. کہیں پہ بھی دنیا میں کوئی بھی ایبسلیوٹلی ناٹ بولتا ہے تو وہ آٹومیٹکلی عمران خان صاحب ہی ذہن میں آتے ہیں. تو میں بعد میں سوچ رہی تھی کہ اعجاز الاحسن صاحب پہ تو پہلے ہی لیبل لگایا ہوا ہے کہ جی یہ بھی ان ہم خیال جج صاحبان میں ہیں جو پتہ نہیں عمران دار جج ہیں، تو ان کے اوپر سے وہ جملے بھی بول دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد اور ہی ان لوگوں کو موقع مل جاتا ہے کہ جناب وہ ان کے اوپر کرٹیسائز کر لیں. تو بہرحال یہ ایک ڈفرینٹ قسم کی تاریخ تھی جو آج ہم نے دیکھی. سپریم کورٹ میں ایک ڈفرینٹ ہیئرنگ تھی. آغاز کیسا ہے ابھی میں اس پہ کچھ کہنا قبل از وقت سمجھتی ہوں کیونکہ میں یہ مانتی ہوں کہ منصف نظر نہیں آ. آج کسی نے بڑا اچھا یہ ٹویٹ کیا ہوا تھا، یہ میرے الفاظ نہیں ہیں لیکن جس کے بھی ہیں زبردست ہیں، کہ منصف نہیں نظر آنے چاہیے، انصاف نظر آنا چاہیے. آپ کارروائی بھلے لائیو دکھائیں یا نہ دکھائیں، آپ کے فیصلے بولنے چاہیے. آپ بھلے بولے نہ بولیں، آپ سارا مقدمہ چپ کر کے سنیں، لیکن آپ کا فیصلہ ایسا ہونا چاہیے کہ فیصلہ بولے اور بتائے کہ انصاف ہوا ہے. تو یہ نہیں ہے کہ آپ کی پروسیڈنگز تو ہم دیکھ لیں لیکن پھر بعد میں سب روتے پھریں کہ جناب انصاف تو پھر نہیں ہوا. تو یہ سارا ایک بڑا کمپلیکس سا سین ہے. اس کے اوپر ابھی اس کو ڈائجسٹ کرنا بھی بڑا مشکل ہے. پاکستان جیسی سوسائٹی میں جہاں پر اتنا زیادہ کرٹیسزم ہے اور اس وقت تو جس ماحول میں یہ کیا جا رہا ہے یہ ویسے ہی بڑا پولرائزڈ قسم کا ماحول ہے. تو وی ہوپ کہ بہت سارے اور کیسز ہیں، 9 مئی کے واقعات ہیں، عمران خان صاحب کے خلاف کیسز ہیں، انسانی بنیادی حقوق کے خلاف کیسز ہیں، مسنگ پرسنس کے کیسز ہیں، ان کے اوپر بھی ذرا اوپن کاروائیاں ہوں اور پھر لوگ بھی دیکھیں کہ کیسے ان تمام کاروائیوں کو کون ڈیفینڈ کرتا ہے اور کن الفاظ میں ڈیفینڈ کرتا ہے، ذرا پتہ تو چلے. آج کے ویلاگ کو یہیں پہ سمیٹتے ہیں، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.